अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबियाइ वल मुरसलीन अम्मा बाद अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज का सच्चा वाक़या है उत्बा बिन रबिया का रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आना। अल्लाह सुब्हानहु व तआला सूरत हामीम अस-सजदा आयत नंबर 13 और आयत नंबर 14 में फरमाते हैं, अब भी ये रूह गर्दां हों तो कह दीजिए कि मैं तुम्हें इस कड़क यानी अज़ाब आसमानी से डराता हूँ जो मिस्ल आदियों और समूदियों की कड़क की होगी। इनके पास जब इनके आगे पीछे से पैगंबर आए कि तुम अल्लाह के सिवा किसी की इबादत ना करो, तो उन्होंने जवाब दिया कि अगर हमारा परवरदिगार चाहता तो फरिश्तों को भेजता, हम तो तुम्हारी रसालत के बिल्कुल मुनकर हैं। इन आयात में अल्लाह ताला ने फरमाया कि ए मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अपनी कौम को कौम आद और कौम समूद पर जो अज़ाब आया उस अज़ाब से इनको डराओ, इसकी खबर दो और कफ़ार से फरमा दें कि एक अल्लाह ताला की इबादत करो। मगर कफ़ार ने जवाब दिया कि अगर अल्लाह ताला चाहता तो हमारी हदायत के लिए फ़रिश्ते नाज़िल करता आसमानों से, लिहाजा हमें आप पर यकीन नहीं है। वाक़या कुछ यूँ है, कुरैश के काफ़ी लोग ईमान ला रहे थे, मगर उनमें से जो अक्सरियत थी वो या तो गरीब लोगों की थी या फिर अक्सर ग़ुलामों की थी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ख्वाहिश थी कि अगर इन सरदारों में से कोई ईमान ले आए तो जो सख्तियाँ मुसलमानों पर हो रही थीं उनमें कुछ नरमी हो जाएगी। मगर जब मुसलमानों में इजाफ़ा होने लगा और हज़रत हमज़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा भी ईमान ला चुके थे तो कफ़ार को परेशानी लाहक हुई और उन्होंने सोचना शुरू किया कि किस तरह नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपना दीन फैलाने से रोका जा सके। एक दिन कफ़ार खाना काबा में बैठे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में मशवरा कर रहे थे, उनके मुतल्लिक़ कुछ बातें कर रहे थे, जिसमें उत्बा बिन रबिया भी मौजूद था, जो सरदार अबू सुफियान का ससुर और हंदा का बाप था। उनकी बातें सुनकर कुफ़ार से उसने कहा कि अगर तुम मुझे इजाज़त दो तो मैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बात करता हूँ कि शायद वो मेरी कोई तजवीज़ मान जाएं या मेरी कोई बात सुन लें और हमारे खुदाओं की मुखालफत करना छोड़ दें। तमाम कफ़ार ने इस बात से इत्तफ़ाक़ किया और उन्हें कहा कि ठीक है, तुम जाओ और उनसे बात करो। चनाचा उत्बा उठकर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास गया और कहा कि ए मेरे भतीजे, आपकी वजह से सारे ख़ानदानों में मुसीबत आई हुई है। आप एक आला ख़ानदान के फ़र्द हैं, आप कोई आम इंसान नहीं हैं। सारी कौम दो हिस्सों में आपकी वजह से तकसीम हो गई है। आप हमारे खुदाओं को बुरा भला कहते हैं, हमारे बाप दादा को काफिर कहते हैं। मैं आपको कुछ तजावीज़ देता हूँ और चाहता हूँ कि आप इस पर गौर करें। इस पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अच्छा बताओ, तुम्हारे पास कौन सी तजावीज़ हैं? तो उत्बा ने कहा कि अगर आपके पास माल की कमी है तो हम आपको इतना माल दे देते हैं जिससे आप बहुत मालदार हो जाएंगे। फिर दूसरी तजवीज़ जो उसने दी, उसने कहा कि अगर आप सरदार बनना चाहते हैं तो हम आपको सरदार मान लेते हैं और आपके बग़ैर हम कोई भी फ़ैसला नहीं करेंगे। तीसरी तजवीज़ जो उसने दी वो ये रखी कि अगर आप बादशाही चाहते हैं तो हम आपको अपना बादशाह तस्लीम कर लेते हैं। आप पर किसी जिन का साया है तो हम आपका अपने खर्चे से इलाज करवा देते हैं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तमाम बातें बड़ी खामोशी से सुनी। जब बातें करके उत्बा खामोश हो गया तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि क्या तुम अपनी बात मुकम्मल कर चुके हो?
اس پر عتبہ نے جواب دیا کہ ہاں میں اپنی بات کو مکمل کر چکا ہوں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اچھا میری بات غور سے سنو۔ آپ نے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھی اور حامیم السجدہ کی ان آیات کی تلاوت شروع کر دی۔ جب آپ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے قوم عاد اور قوم سمود پر عذاب کا ذکر کیا تو عتبہ نے فوراً رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے منہ مبارک پر ہاتھ رکھ دیا اور آپ سے درخواست کی کہ قوم پر رحم کریں۔ یہ آیات سن کر عتبہ اٹھا اور سرداروں کے پاس جا کر کہا کہ میں وہ کلام سن کر آیا ہوں جو نہ تو کوئی شعر ہے اور نہ ہی کہانت ہے اور نہ ہی وہ کوئی جادو ہے۔ اور جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے قوموں پر عذاب کا ذکر کیا تو میں نے آپ کے منہ مبارک پر ہاتھ رکھ دیا تھا کہ قوم پر رحم کریں۔ آپ تو جانتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو بھی بات کرتے ہیں وہ پوری ہو کر رہتی ہے، تو مجھے خوف ہوا کہ کہیں ہم پر بھی کوئی عذاب نہ آ جائے، کیونکہ وہ جو کہتے ہیں وہ سچ ہوتا ہے۔ عتبہ نے رائے دی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ہم ان کے حالات پر چھوڑ دیں۔ کیوں؟ اگر تمام عرب پر وہ غالب آ گئے تو بھی جیت ہوگی، اور اگر دوسری قوموں سے وہ ہار گئے تو ہم پر کوئی الزام نہیں آئے گا۔ اس پر سرداروں نے کہا کہ ایسا معلوم ہوتا ہے کہ ان کا تم پر بھی جادو چل گیا ہے۔ اس پر عتبہ نے کہا کہ میں تو صرف رائے دینے والا ہوں جو میں نے تمہیں دے دی، آگے جیسے تم سب کی مرضی۔ تو اس واقعہ سے ہم نے کیا سیکھا؟ سب سے پہلی بات کہ اللہ سبحانہ و تعالی حق ہے، اللہ سبحانہ و تعالی کا کلام حق ہے، اللہ سبحانہ و تعالی کی بات سچ ہے۔ اور دوسری بات اس میں ہم نے یہ دیکھی کہ اللہ سبحانہ و تعالی نے اپنے نبیوں کے ذریعے بھی اور اللہ سبحانہ و تعالی نے اس قرآن میں بھی ہمارے لیے طرح طرح کی مثالیں کیوں رکھی ہیں، تاکہ ہم ان سے ڈریں، تاکہ ہم ان سے عبرت حاصل کریں، تاکہ ہم ان سے سبق حاصل کریں، نہ کہ ہم ایک کان سے سنیں اور دوسرے سے نکال دیں۔ پھر ہم نے اس میں عمل کی بات یہ بھی دیکھی کہ جب بھی ایک بندہ مومن کسی سے بات کرتا ہے اور وہ بہت اہم موضوع ہوتا ہے تو کوشش کریں، جس میں میرے لیے بھی اور آپ کے لیے بھی اصلاح کی بات ہے، کہ ہم پہلے دوسروں کو موقع دیں اور اس کی بات مکمل سنیں، پھر اپنی بات کو مکمل کریں۔ اور اللہ تعالیٰ سے ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہمیں ان واقعات کی روشنی میں غور و فکر کرنے والا، اس پر عمل کرنے والا بنائے، اور ہمیں بہترین طریقے سے علم کو لینے والا اور اس پر عمل کے ساتھ ساتھ اسے دوسروں تک پہنچانے والوں میں شامل فرمائے۔ آمین، اللہم آمین۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وہ تمام ہمارے پیارے سسٹرز جنہوں نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے وہ ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کر دیں۔ کمنٹ باکس میں جا کر ہمیں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیا کریں۔ اس سے کیا ہوتا ہے کہ ہماری پیچھے جتنی بھی ٹیم ہوتی ہے اس کو بہت خوشی ہوتی ہے، کام کرنے میں آسانی ہوتی ہے، اور اس سے ہم خود بھی موٹیویٹ ہوتے ہیں کام کو لے کے، چیزوں کو لے کے۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو جزائے خیر عطا فرمائے، آمین۔